छोटी सी जमात खड़ी होगी मर्दों औरतों की, चलो जन्नत में जाओ। अब अल्लाह उनको ना हाईलाइट करना चाहते हैं, तो आगे फरिश्ते बैरियर पे रोक लेंगे, भाई रोको भाई, आप लोग कहाँ जा रहे हैं? जन्नत में जा रहे हैं। और कहाँ जा रहे हैं? अरे भाई अभी तो हिसाब ही नहीं शुरू हुआ, तुम्हें किसने कहा जन्नत में जाओ? पहले हिसाब दो फिर जाना जन्नत में। वो भाई हमारा हिसाब है ही नहीं, हम बेहिसाबे लोग हैं। अरे आप कौन लोग हैं? अब फरिश्तों में इनमें मुकालमा हो रहा है, अरे भाई आप कौन लोग? अब सारा मैदान सुन रहा है, अब कौन लोग हैं? वो कहेंगे जानते नहीं हो, हम सब्र वाले हैं, सब्र वाले हैं। हो अच्छा भाई बैरियर हटाओ, बैरियर हटाओ। तो ऐसे मेरा अल्लाह सारे बैरियर हटवाएगा, भाई सब्र वाले आ गए, सब्र वाले आ गए, सब्र वाले आ गए। इस्लाम और अल्लाह की कसम, जिंदगी में हुस्न सब्र से आता है, बर्दाश्त से आता है, गुस्से से नहीं आता। अगर आपकी फैमिली है, आप घरों वाले हैं, आप दफ्तर वाले हैं, अगर अपने घरों में खुशियां देखना चाहते हैं तो अपने अखलाक ठीक कर लें, बर्दाश्त करना सीख लें, माफ करना सीख। ये दो वो सिफात हैं जिस पर आपका घर आबाद, आपके बच्चे खुश, आपकी बीवी खुश, बीवी का खामिद खुश, बहन भाई खुश, माँ बाप खुश। जब बर्दाश्त निकल जाती है तो सारा माशरा एक आग में आ जाता है, एक आग लग जाती है। और मेरे नबी ने फरमाया ईमान क्या है? सब्र करना और माफ करना। आप खाना खा रहे हैं, एक तवाइफ गुजरी, उसने आप पर तंज किया, कैसा नबी है जो अकेले अकेले रोटी खाता है, किसी को पूछता ही नहीं। आपने कहा आओ बैठो तुम भी खा लो, सामने बैठा लिया। वो तो आपको खाली टॉन्टिंग कर रही थी, तो उसने आपको मजीद चिढ़ाने के लिए कहा मैं ऐसे नहीं खाऊंगी, जो तेरे मुंह में है ना वो निकाल के मुझे खिला। उसके ख्याल तक अब ये कहेंगे तुम 2 लित्र मारो दोनों बार कटो, कि ये कह रही मेरे मुंह का खिला। और होना भी यही चाहिए, कैसी बदतमीज औरत है, कह रही जब तेरे मुंह में वो मुझे निकाल के खिला। पर मैं अपने नबी के अखलाक पे कुर्बान जाऊं। आपने कहा मैं हाजिर हूं। वो जो नवाला मुंह में था वही आपने निकाला और अपने हाथों से उसके मुंह में डाला। पर नबी का लुआब जब किसी के मुंह में जाएगा तो की करेगा? जो अल्लाह के नबी का लुकमा उसके अंदर गया, उसने साथी कलमा पढ़ लिया और मक्के की सबसे हया वाली खवातीन में उसका शुमार होने लगा। ये मेरे नबी की जिंदगी है, माफ करना, दरगुजर करना। अब्दुल्ला बिन उबई जो मुनाफिकीन का सरदार था, जिसने सबसे ज्यादा मेरे नबी को तकलीफ पहुंचाई। अल्लाह के नबी पानी पी रहे थे, उनके बेटे ने कहा या रसूल अल्लाह थोड़ा पानी बचा दें। उनका बेटे पक्के मुसलमान थे। क्या करोगे? कहा मेरा बाप शायद पी के मुसलमान हो जाए। हमें कह लो, वो गिलास लेकर आए, अब्बा ये पानी पी लो। क्या है? तो अल्लाह के नबी का बचा हुआ पानी है, पी ले, शायद तेरे अंदर ईमान आ जाए। कहने लगा जाओ वहां से किसी का पेशाब ले आओ, मैं वो पी लूंगा, ये नहीं पीऊंगा। तुमको इतना गुस्सा आया, वापस आया, या रसूल अल्लाह ये पक्का मुनाफिक है, बदबख्त, मुझे इजाजत दे मैं इसकी गर्दन उड़ाता हूँ। आपने कहा तेरा बाप है, जाओ उसकी खिदमत कर। हमारा इस्लाम सिर्फ नमाज रोजे तक आ गया बस। हज उमरा नमाज, हज उमरा नमाज, जिक्र तिलावत, बहुत आला चीज है, अल्लाह का शुक्र है। बाज मुल्क ऐसे बेचारों को पता नहीं नमाज क्या है। पहला सवाल था इस्लाम क्या है? इत्आमुत ताम वतीबुल कलाम, मीठा बोल। ईमान क्या है? माफ करना और सब्र। अब तीसरा सवाल, या रसूल अल्लाह अय्युल इस्लाम अफदल, सबसे आला दर्जे का इस्लाम क्या है? कितने इस्लाम के खूबसूरत अमाल हैं, नमाज, रोजा, तहज्जुद, तबलीग, जिक्र, तिलावत, हज, उम्रे, जिहाद, कितना कुछ है। आपने फरमाया जो हाथ और जबान से किसी को तकलीफ न पहुंचाए वो सबसे आला दर्जे का मुसलमान। सबसे आला दर्जे का इस्लाम क्या है? कि हाथ और जबान से किसी को तकलीफ न पहुंचाए। जिंदगी भर मेरे नबी ने किसी को थप्पड़ नहीं मारा, किसी को जबान से ऐसा जुमला नहीं फरमाया जिससे वो कहे जी मेरा दिल टूट गया, मेरा दिल तोड़ दे। क्योंकि जबान का बोल ऐसी बला है कि नबी के एक छोटी सी जमात खड़ी होगी मर्दों औरतों की, चलो जन्नत में जाओ। अब अल्लाह उनको ना हाईलाइट करना चाहते हैं, तो आगे फरिश्ते बैरियर पे रोक लेंगे, भाई रोको भाई, आप लोग कहाँ जा रहे हैं? जन्नत में जा रहे हैं। और कहाँ जा रहे हैं? अरे भाई अभी तो हिसाब ही नहीं शुरू हुआ, तुम्हें किसने कहा जन्नत में जाओ? पहले हिसाब दो फिर जाना जन्नत में। वो भाई हमारा हिसाब है ही नहीं, हम बेहिसाबे लोग हैं। अरे आप कौन लोग हैं? अब फरिश्तों में इनमें मुकालमा हो रहा है, अरे भाई आप कौन लोग? अब सारा मैदान सुन रहा है, अब कौन लोग हैं?
جانتے نہیں ہو ہم صبر والے ہیں، صبر والے ہیں۔ ہو اچھا بھائی بیریئر ہٹاؤ، بیریئر ہٹاؤ، تو ایسے میرا اللہ سارے بیریئر ہٹوائے گا، بھائی صبر والے آ گئے، صبر والے آ گئے، صبر والے آ گئے۔ اسلام اور اللہ کی قسم زندگی میں حسن صبر سے آتا ہے، برداشت سے آتا ہے، غصے سے نہیں آتا۔ اگر آپ کی فیملی ہے، آپ گھروں والے ہیں، آپ دفتر والے ہیں، اگر اپنے گھروں میں خوشیاں دیکھنا چاہتے ہیں تو اپنے اخلاق ٹھیک کر لیں، برداشت کرنا سیکھ لیں، معاف کرنا سیکھ لیں۔ یہ دو وہ صفات ہیں جس پر آپ کا گھر آباد، آپ کے بچے خوش، آپ کی بیوی خوش، بیوی کا خامن خوش، بہن بھائی خوش، ماں باپ خوش۔ جب برداشت نکل جاتی ہے تو سارا معاشرہ ایک آگ میں آ جاتا ہے، ایک آگ لگ جاتی ہے۔ اور میرے نبی نے فرمایا ایمان کیا ہے؟ صبر کرنا اور معاف کرنا۔ آپ کھانا کھا رہے ہیں، ایک طوائف گزری، اس نے آپ پر طنز کیا، کیسا نبی ہے جو اکیلے روٹی کھاتا ہے، کسی کو پوچھتا ہی نہیں۔ آپ نے کہا آؤ بیٹھو تم بھی کھا لو، سامنے بٹھا لیا۔ وہ تو آپ کو خالی ٹانٹنگ کر رہی تھی، تو اس نے آپ کو مزید چڑھانے کے لیے کہا میں ایسے نہیں کھاؤں گی، جو تیرے منہ میں ہے نا وہ نکال کے مجھے کھلا۔ اس کے خیال تک اب یہ کہیں گے تم 2 لتر مارو دونوں باہر کٹو، کہ یہ کہہ رہی میرے منہ کر کھلا۔ اور ہونا بھی یہی چاہیے کہ کیسی بدتمیز عورت ہے، کہہ رہی جب تیرے منہ میں وہ مجھے نکال کے کھلا۔ پر میں اپنے نبی کے اخلاق پہ قربان جاؤں۔ آپ نے کہا میں حاضر ہوں۔ وہ جو نوالا منہ میں تھا وہی آپ نے نکالا اور اپنے ہاتھوں سے اس کے منہ میں ڈال۔ اور نبی کا لعاب جب کسی کے منہ میں جائے گا تو کی کرے گا؟ جو اللہ کے نبی کا لقمہ اس کے اندر گیا، اس نے ساتھ ہی کلمہ پڑھ لیا، اور مکے کی سب سے حیا والی خواتین میں اس کا شمار ہونے لگا۔ یہ میرے نبی کی زندگی ہے، معاف کرنا، درگزر کرنا۔ عبداللہ بن ابی جو منافقین کا سردار تھا، جس نے سب سے زیادہ میرے نبی کو تکلیف پہنچائی۔ اللہ کے نبی پانی پی رہے تھے، ان کے بیٹے نے کہا یا رسول اللہ تھوڑا پانی بچا دیں۔ ان کا بیٹے پکے مسلمان تھے، کیا کرو گے؟ کہا میرا باپ شاید پی کے مسلمان ہو جائے۔ ہمیں کہا لو، وہ گلاس لے کر آئے، ابا یہ پانی پی لو۔ کیا ہے؟ تو اللہ کے نبی کا بچا ہوا پانی ہے، پی لے شاید تیرے اندر ایمان آ جائے۔ کہنے لگا جاؤ وہاں سے کسی کا پیشاب لے آؤ، میں وہ پی لوں گا، یہ نہیں پیوں گا۔ ہاں تم کو اتنا غصہ آیا، واپس آیا، یا رسول اللہ یہ پکا منافق ہے، بدبخت، مجھے اجازت دے میں اس کی گردن اڑاتا ہوں۔ آپ نے کہا تیرا باپ ہے، جاؤ اس کی خدمت کر۔ ہمارا اسلام صرف نماز روزے تک آ گیا، بس حج عمرہ نماز، حج عمرہ نماز، ذکر تلاوت بہت اعلیٰ چیز ہے، اللہ کا شکر ہے۔ بعض ملک ایسے بیچاروں کو پتہ نہیں نماز کیا ہے۔ پہلا سوال تھا اسلام کیا ہے؟ اطعام الطعام وطیب الکلام، میٹھا بول۔ ایمان کیا ہے؟ معاف کرنا اور صبر۔ اب تیسرا سوال، یا رسول اللہ ای الاسلام افضل، سب سے اعلیٰ درجے کا اسلام کیا ہے؟ کتنے اسلام کے خوبصورت اعمال ہیں، نماز، روزہ، تہجد، تبلیغ، ذکر، تلاوت، حج، عمرے، جہاد، کتنا کچھ ہے۔ آپ نے فرمایا جو ہاتھ اور زبان سے کسی کو تکلیف نہ پہنچائے وہ سب سے اعلیٰ درجے کا مسلمان۔ سب سے اعلیٰ درجے کا اسلام کیا ہے؟ کہ ہاتھ اور زبان سے کسی کو تکلیف نہ پہنچائے۔ زندگی بھر میرے نبی نے کسی کو تھپڑ نہیں مارا، کسی کو زبان سے ایسا جملہ نہیں فرمایا جس سے وہ کہے جی میرا دل ٹوٹ گیا، میرا دل توڑ دے، کیونکہ زبان کا بول ایسی بلا ہے کہ نبی کے